बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह तबारक व ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। एक ऐसी तख्ती जिसमें इस कायनात के तमाम राज लिखे हुए हैं। कौन कब मरेगा, किसको कितना रिस्क दिया जाएगा और किसकी ज़िंदगी में कौन कौन से हालात दरपेश होंगे, किसको किस तरह की मौत आएगी और किस हाल में मरेगा और किसका हश्र कैसा होगा। अलगर्ज़ तमाम ज़मीन व आसमान और इस पुरअसरार दुनिया की कायनात के तमाम राज इस तख्ती पर तहरीर हैं। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि लोहे महफूज क्या है और ये कहाँ पर है? अल्लाह तबारक व ताला ने लोहे महफूज को किस तरह पैदा किया, इसकी शक्लो सूरत कैसी है और इसको किस चीज़ से बनाया गया है, और लोहे महफूज के अंदर इस कायनात के कौन कौन से राज तहरीर किए हुए हैं, और अल्लाह जब किसी काम का इरादा फरमाता है तो इस काम को कैसे सर अंजाम दिया जाता है, और लोहे महफूज पर अल्लाह तबारक व ताला ने किस फरिश्ते की ड्यूटी लगाई हुई है, और क्या लोहे महफूज में लिखी हुई तकदीरें बदली जा सकती हैं। इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जिस तरह अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत पर और अल्लाह तबारक व ताला के तमाम रसूलों पर ईमान लाना ज़रूरी है, इसी तरह अल्लाह तबारक व ताला के फ़रिश्तों पर, लोहे महफूज पर, अर्श व कुर्सी पर और क़यामत के कायम होने पर भी ईमान लाना ज़रूरी है। लोह एक अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब तख्ती, और महफूज उसे कहते हैं जिसकी हिफाजत की जाए। रिवायात में आता है कि अल्लाह तबारक व ताला ने ज़मीन व आसमान को तख्लीक़ करने से 50,000 साल पहले लोहे महफूज को तख्लीक़ फ़रमाया। अल्लाह ताला ने जब कलम और लोहे महफूज को तख्लीक़ फ़रमाया तो अल्लाह ताला ने कलम को हुक्म इरशाद फ़रमाया कि लिख, तो कलम ने अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में अर्ज़ किया, या रब्बल आलमीन क्या लिखूँ। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि इस कायनात की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक तमाम तर मामलात को लिख दे। तो कलम ने अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक लोहे महफूज पर तमाम तर मामलात को लिख दिया। प्यारे दोस्तों, लोहे महफूज वो तख्ती है जिसमें तमाम इंसानों की तकदीरें लिखी हुई हैं। इस कायनात की तख्लीक से लेकर इस कायनात के फ़ना होने तक हर चीज़ इसमें लिखी हुई है। लिहाजा आज तक जो कुछ इस कायनात में हुआ और क़यामत तक जो कुछ भी होगा वो तमाम का तमाम इस लोहे महफूज में लिखा हुआ है, और लोहे महफूज तमाम मखलूक़ात की पहुँच से बालातर है। कोई भी इंसान या शैतान इस तक नहीं पहुँच सकता, जैसा कि बुखारी शरीफ की हदीस है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला ने लोहे महफूज में हर चीज़ लिख दी और आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और कुरान पाक के बहुत सारे मकामात में भी लोहे महफूज का ज़िक्र मिलता है। जैसा कि अल्लाह तबारक व ताला सूरह बुरूज में इरशाद फरमाता है, बल्कि ये कुरान है जो लोहे महफूज में लिखा हुआ है। कुरान पाक की इस आयत करीमा से पता चला कि कुरान पाक भी लोहे महफूज की तख्ती पर लिखा हुआ है, और हमारे पास जो कुरान पाक मौजूद है ये वही कुरान पाक है जो लोहे महफूज में तहरीर किया हुआ है। और एक दूसरे मुकाम पर अल्लाह तबारक व ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हमने हर चीज़ लोहे महफूज में शुमार कर रखी है। यानी अल्लाह ताला ने हर चीज़ को इस जहान में वाक़ होने से पहले ही लिख दिया था। लोहे महफूज को अल्लाह ताला ने सफ़ेद मोतियों से बनाया है, और इसके सफ़हात यानी पेजेस सुर्ख याकूत के हैं, और इसकी तहरीर नूर से लिखी हुई है। जैसा कि हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी आखिरुज़ ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला ने लोहे महफूज को सफ़ेद मोतियों से पैदा किया, और इसके सफ़हात यानी पेजेस सुर्ख याकूत के हैं, और इसका कलम नूर का है, और इसकी लिखाई भी नूर की है। और अल्लाह ताला हर रोज़ लोहे महफूज की तरफ 313 मरतबा नज़र फरमाता है। चुनाचे अल्लाह ताला किसी को पैदा करता है, किसी को रिस्क देता है, किसी को ज़िंदगी देता है, और किसी को मौत और किसी को इज़्ज़त से नवाजता है, और किसी को ज़िल्लत में डाल देता है।
اور اللہ تبارک و تعالی جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ لوح محفوظ کی لمبائی زمین و آسمان کے برابر ہے اور اس کی چوڑائی مشرق اور مغرب کے برابر ہے۔ لوح محفوظ عرش کی دائیں جانب ہے اور عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے اور اس کی اصل ایک فرشتے کی گود میں ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لوح محفوظ کے سینے پر بطور ٹائٹل یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس کا دین اسلام ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ لہٰذا جو بھی اللہ پر ایمان لائے گا اور اس کے وعدوں کو سچا جانے گا اور اس کے رسولوں کی اتباع کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر دے گا۔ پیارے دوستو، لوح محفوظ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مقرر فرشتے حضرت اسرافیل علیہ السلام کی ڈیوٹی لگائی ہے، جیسا کہ حضرت ابو سنان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب لوح محفوظ ہے جو عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی شے کا ارادہ کرتا ہے تو لوح محفوظ میں لکھ دیتا ہے، تو یہ لوح محفوظ حضرت اسرافیل علیہ السلام کے ماتھے کو آ کر ٹکراتی ہے، جبکہ حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کی وجہ سے اپنے سر کو جھکائے ہوئے ہیں اور اپنی نظروں کو نہیں اٹھاتے۔ جب لوح محفوظ کی تختی حضرت اسرافیل علیہ السلام کے ماتھے سے آ کر ٹکراتی ہے تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اس میں نظر کرتے ہیں۔ اگر اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آسمانوں کے متعلق ہوتا ہے تو حضرت اسرافیل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام کے سپرد کر دیتے ہیں، اور اگر کوئی حکم زمین والوں کے متعلق ہوتا ہے تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اس حکم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے سپرد کر دیتے ہیں۔ بس سب سے پہلے روز قیامت جس چیز کا حساب ہوگا وہ لوح محفوظ ہوگا۔ پیارے دوستو، جب روز قیامت اللہ تعالیٰ لوح محفوظ کو حساب کے لیے بلائے گا تو اس کے سب جوڑ کانپ رہے ہوں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ لوح محفوظ سے فرمائے گا کہ کیا تو نے میرے حکم پہنچا دیے تھے؟ تو لوح محفوظ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرے گی، جی ہاں یا رب العالمین۔ تو کہا جائے گا تیرے حق میں کون گواہی دے گا؟ تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرے گی حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ تو اس وقت حضرت اسرافیل علیہ السلام کو بلایا جائے گا۔ اس وقت حضرت اسرافیل علیہ السلام کے بھی جوڑ کانپ رہے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام سے فرمائے گا، کیا تجھے لوح محفوظ نے میرے تمام احکام پہنچا دیے تھے؟ تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں گے، جی ہمیں یا رب العالمین۔ اس وقت لوح محفوظ کہے گی، سب تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے مجھے برے عذاب سے نجات عطا فرمائی، اور پھر اسی طرح حساب و کتاب کا سلسلہ ہوتا رہے گا۔ پیارے دوستو، بات کرتے ہیں کہ کیا لوح محفوظ کی تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے، اور کیا واقعی تقدیر دعاؤں سے بدلی جا سکتی ہے؟ اس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ تقدیر 3 قسم کی ہوتی ہیں۔ پہلی تقدیر وہ ہوتی ہے جو عام انسانوں کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ بدل دیتا ہے، اور دوسری تقدیر وہ ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں یا انبیاء کرام کی دعاؤں کی وجہ سے بدل دیتا ہے۔ ان 2 قسموں کے اندر تو تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے، لیکن تقدیر کی تیسری قسم وہ تقدیر ہے جو لوح محفوظ پر تحریر ہے۔ اس تقدیر کو نہیں بدلا جا سکتا، حتیٰ کہ لوح محفوظ پر لکھی ہوئی تقدیر کو تبدیل کرنے کے لیے کوئی نبی بھی دعا کرنا چاہے تو اللہ تعالیٰ اس کو روک دیتا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ لوح محفوظ میں جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی، اور لوح محفوظ پر لکھی ہوئی تقدیر کو کسی طرح بھی بدلا نہیں جا سکتا۔ البتہ کچھ تقدیریں ایسی ہوتی ہیں جس کو اللہ تعالیٰ صحیفوں کی شکل میں فرشتوں کو عطا فرماتا ہے، تو وہ تقدیریں اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں، اولیاء کرام اور اللہ تعالیٰ کے انبیاء کرام کی دعاؤں سے تبدیل ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔ آمین۔